यहाँ पे नाश्ता शुरू होगा, नाश्ता मिलेगा, जो लोग मकामी हैं उनके लिए पैरकम बॉर्डर करके भाईजान हमने ये अलग रख लेना है। अब स्टील का बर्तन ले लेना है, स्टील का बर्तन लेके उसके अंदर ये अदरक का बैटर डालें, इसके ऊपर ये काशर पतरी और कलमी छोला डाल के इसके अंदर 3 लीटर पानी डाल दें, चूल्हे के ऊपर चढ़ा के इसको पकाना शुरू कर दें। जब ये हलवा से बन जाए ना, सारा पानी इसके अंदर खुश्क हो जाए, हलवा बन जाए, उसके बाद ये नीचे उतारें। नीचे उतार के हमने करना क्या है, टूटी के सामने बैठ जाना है, थोड़ा सा ऊपर से पानी डालते हैं, घुसल देते हैं, इसकी सिलिकॉन निकलेगी काले कलर की, इसके ना पत्थरे ऊपर आने शुरू हो जाएंगे, आस्ता आस्ता इसको गिराते जाएंगे, सारे पत्थरे निकल जाएंगे। नीचे आपको एक सफेद कलर का पाउडर नजर आना शुरू हो जाएगा। कोई इसकी तस्दीक देखना चाहता है, मेरे पास मेरे फोन के अंदर इसका मेटल मौजूद है, मैं अभी दिखा भी सकता हूँ, सारे दोस्तों को दिखा सकता हूँ। अच्छा, इस तरह करना है कि एक अमल ये करके फिर इसी तरह आधा किलो छोला, आधा किलो काचर पतरी लेनी है, फिर यही अमल करना उसी अमल के ऊपर। जब आप दूसरी दफा इसको चूल्हे के ऊपर चढ़ा के खुशक करके इसको घुसल देंगे, अंदर के फजल से ये सारे का सारा नीचे जो मेटल इसका आधा किलो से 200 ग्राम इसका मेटल जो है ना, ये 1.5 से लेकर 200 ग्राम सफेद मेटल होता है। और साथ जिस तरह लट्ठे का कपड़ा होता है ना, इस तरह का इसका कलर होगा। और जिस तरह सूजी होती है ना, सूजी की तरह इसके अंदर अलग होती है। और आगे मेटल बनाने का तरीका समझा देता हूँ, नरमो मुलायम निकलेगा मेटल इसका। हमने क्या करना है कि 50 ग्राम हमने लेना है मीठा सोडा और 50 ग्राम हमने ले लेना है कलमी सोडा। इन दोनों को आपस में ठग कर देना है। इस मेटल से उठा के हम क्या करेंगे, 50 ग्राम अमर का मेटल कुठाली में डालेंगे, 5 नंबर ले लें या 4 नंबर ले लें, उस कुठाली में डाल के ना भट्टी में छोड़ दें इसको। जब ये चक्कर खा जाए आपको लगेगा कि ये उड़ गया है। जब पानी पानी में कलमी सोडा और मीठा सोडा इसके ऊपर ना 1 गोला या 6 ग्राम इसके ऊपर आता सोडा डाल दें और छोड़ दें इसको। 20 मिनट का चक्कर दें। 20 मिनट के बाद ये 50 ग्राम का 50 ग्राम नीचे हल्का सा मटमैला होगा, एसिड प्रूफ होगा, मैग्नेट इस पे नजदीक नहीं जाएगा। जिस तादाद से मर्जी गुजारो, ये आगे रंग का उठा के रंग देने वाले दोस्त काफी बैठे हैं, वो दे दें। मैंने मेटल दे दिया, आगे मेरे दोस्तों का काम जाने और सारे जाने। बाकी एकोडिया का नुस्खा में 24 कैरेट है। ये देखिए, ये सितारे माशाल्लाह इस तरह का कल मैं नुस्खा दूंगा जो सीधा हमें कैन फारा आपने लेना है, आगे नुस्खा मैं दूंगा। मैं पहले बता दूं कि पारा कैन मेरे दोस्तों को लेना है, मैं वो नहीं दूंगा। और आगे का अमल सारा मैं दूंगा, ये सबको बता रहा हूँ। जिसके पास पारा कैन है इधर बनाए, मैं उसको निकाल के दिखाऊंगा, इधर मैदान में निकालूंगा, मैं भागूंगा नहीं। 24 कैरेट में इधर निकाल के दूंगा। 18 ग्राम उसके अंदर लगेगा तुकम, और तुकम भी वापस लेके आऊंगा। ये भी है कि तुकम उसके साथ चला जाएगा, वो तुकम भी वापस लेके आऊंगा। वो बराबर का बराबर वजन होगा और हमारा पूरा 24 कैरेट निकलेगा। मैं जी वो भी दूसरा दे दूंगा। अब मैं इजाजत चाहता हूँ अपने दोस्तों से, कल फिर मिलेंगे इंशाल्लाह। ओके, अल्लाह हाफ़िज़। थैंक यू वेरी मच ये थे इमरान भाई। तो अभी मैं दावत देता हूँ हकीम फयाज साहब हैं लाहौर से, और हमारा टाइम काफ़ी हो चुका है, बड़े भाई 12 बज चुका है, तो हमने प्रोग्राम भी स्टार्ट करना है। ये आखिरी मुकर्रर है आज के, उसके बाद हमने प्रोग्राम को क्लोज करना है। क्या भाई आए मुख्तर अच्छा सामने क्या करना था, ये सिलसिला तो मेरे भी एक सांप होता है जो कि कहते हैं हर महीने लगता है, ये हर महीने सांप लड़ता है, कोई सांप है हर महीने उसका काम जो है ताज़ा हो जाता है। वो सारी जिंदगी जाते हैं, जिसको लड़ता था वो कहते हैं कि सारी जिंदगी ताज़ा होते रहता है, जाते नहीं है, जितने वक्त को इस्तेमाल करते हैं। मैं 2 दिन काम का इस्तेमाल किया और इस्तेमाल का 1 हफ्ते में हमारे ये सांप बड़े बड़े हुए वो खत्म हो जाएगा इंशाल्लाह। उसमें 2 चीज़ें हैं सिर्फ, और 1 हफ्ता मिलाएं इंशाल्लाह, तो दोबारा वो सांप जो है ना वो बिल्कुल जो जख्म होता है वो नहीं होगा, जो फसल के सालों साल चलता रहता है। वो कहते हैं बंदी सांप लड़ गया, इसका असर जाता नहीं जी, यार महीने सांप जो है अपना असर ताज़ा हो जाता है। उसमें 2 चीज़ें हैं, एक छिलका लेता है, तो जितना छिलका लेता है उतने ही आपने अरंड का जो पत्ते होते हैं ना, अरंड के पत्ते, उसका पानी निकाल के उसमें खर्च कर देना, उसमें अच्छी तरह खर्च करके उसकी गोली बना देनी है, चने के बराबर। तो 1 गोली रोज पानी के साथ देते जाए इंशाल्लाह 82 से
اللہ کے حکم سے. یہ چیز تھی جو میں نے آپ کو بتا دیا. یہ استعمال کریں انشاءاللہ. یہ میرا تجربہ شدہ چیز ہے. میں دوسری چیزیں بتاتا ہوں تجربہ شدہ ہوتی ہیں, استعمال کریں اور سب اس کے فائدہ آ سکتا ہے. بہت بہت شکریہ سر. دوستوں پروگرام کا اختتام ہو چکا ہے. اب دو باتیں میں کروں گا, بہت ضروری نوٹس بننی ہے. جن لوگوں نے ہوٹل میں کمرے کے لیے کھولا ہوا ہے وہ کون سے ہوٹل میں جائیں گے؟ اس کا نام ہے رائل سٹی ہوٹل. رائل سٹی ہوٹل آسٹریلیا کو ناسٹ ریلوے اسٹیشن. آپ لوگ وہاں پہنچے ہیں, وہاں پر آپ لوگوں کے کمرے پہنچے تو رائل سٹی ہوٹل آسٹریلیا کو ناسٹ ریلوے اسٹیشن. آپ لوگ وہاں پہنچے ہیں, وہاں پہ آپ کے کمرے بک ہیں, بسترے لگے ہوئے ہیں, وہاں پہ جا کے آرام کریں. صبح کا ناشتہ, دوسری بات جو ہے وہ صبح کے ناشتے کی ہے. جو لوگ مہمان ہیں جو رات میں جو ہوٹل میں ٹھہریں گے ان کے لیے ناشتے کا اہتمام صبح یہاں پہ ہوگا. صبح 7-7:30 بجے آپ پہنچ جائیں. یہاں پہ ناشتہ شروع ہوگا, ناشتہ ملے گا. جو لوگ مقامی ہیں ان کے لیے پروگرام شروع کر دیا جائے. اپنے اپنی سیٹوں پر بیٹھے بھائی ادھر ادھر نہ پھرے ذرا. تمام مہمانوں نے گرامی سے تماس ہے کہ وہ پنڈال میں تشریف رکھیں, اپنی اپنی نشست سنبھال لیں تاکہ پروگرام کی باقاعدہ کارروائی کا آغاز کیا جائے. تمام سے بات سے تماس ہے کہ نظم و ضبط بول سکوں تیری حمد و ثنا سے پہلے, کچھ نہ بول سکوں تیری حمد و ثنا سے پہلے, یاد بھی آئے کیا مجھے اپنے خدا سے پہلے. تلاوت کلام رحمان کے لیے دعوت دیتا ہوں جناب محمد صدام صاحب کو کہ وہ کلام رحمان کی سعادت حاصل کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج.
دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ، میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد۔ تلاوت کلام رحمان ہو چکی، خداوند کریم کے مقدس نام سے اور درود و سلام بھیجتا ہوں محمد و آل محمد پر، جو اس کائنات میں رشت و ہدایت کے مینار ہے۔ اب میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے دعوت دیتا ہوں محترم جناب صاحبزادہ نوید چشتی صاحب کو کہ وہ اسٹیج پر آئیں اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں۔ تمام دوستوں کو آپ کو اساتذہ کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ تو شاہ خوبا تو جانے جانا ہے چہرہ ام الکتاب تیرا، تو شاہ خوبا تو جانے جانا ہے چہرہ ام الکتاب تیرا، نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری، جواب تیرا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری، جواب تیرا۔ تو سب سے اول تو سب سے آخر، مداد حسن تمام تجھ کو ہے، عمر لاکھوں برس کی تیری مگر ہے تازہ شباب تیرا، ہے عمر لاکھوں برس کی تیری مگر ہے تازہ شباب تیرا، نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری، جواب تیرا۔ شیخ صاحب فرمائیے گا کہ خدا کی غیرت نگار رکھے، ہے تجھ پہ ستر ہزار پردے، خدا کی غیرت نگار رکھے، ہے تجھ پہ ستر
اٹھتا حجاب تیرا جہاں میں بن جاتے دور لاکھوں جو ایک بھی اٹھتا حجاب تیرا ہے تو بھی سائم عجیب انسان جو روز محشر سے ہے ہراساں ہے تو بھی سائم عجیب انسان جو روز محشر سے ہے ہراساں ارے تو جن کی ہے نعت پڑھتا رے تو جن کی ہے نعت پڑھتا وہی تو لیں گے حساب تیرا ارے تو جن کی ہے نعت پڑھتا وہی تو لیں گے حساب تیرا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا ایک لکھ سے کئی ہزار تو یوں تو آدم بھی ہے موسیٰ بھی ہے عیسیٰ بھی ہے یوسف بھی پر نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا کرم جب آل نبی کا شریک ہوتا ہے کرم جب آل نبی کا شریک ہوتا ہے تو ہر بگڑا ہوا کام ٹھیک ہوتا ہے درود آل محمد بھی کیا عبادت ہے کہ لا شریک بھی جس میں شریک ہوتا ہے یہ تھے صاحبزادہ نوید چشتی صاحب جو کہ بارگاہ نور سے دو جہاں میں دلہائے عقیدت پیش کر رہے تھے تو میں فرنٹ سیٹوں پر بیٹھے ہوئے مہمان گرامی سے التماس کروں گا کہ صدر محترم کی طرف سے اعلان ہے کہ چیف گیسٹ اور ان کے ساتھ جو مہمان آنے ہیں ان کے لیے فرنٹ سیٹیں چھوڑ دیں تاکہ بعد میں شرمندگی نہ ہو تو دوسری گزارش یہ ہے کہ انٹری فیس کے لیے سید رضوان شاہ صاحب کے پاس آپ جو بیٹھے ہیں اپنی انٹری کارڈ لیں اور پھر پروگرام میں بیٹھیں تاکہ بعد میں جب انتظامیہ کارڈ چیک کرے تو سستی اور شرمندگی کا سامنا نہ ہو تو جنہوں نے ابھی تک انٹری نہیں کرائی وہ اسٹیج پر شاہ صاحب کے پاس تشریف لائیں اور اپنا انٹری کارڈ حاصل